बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वतन अज़ीज़ में सारी सूरत हाल जो महंगाई, बदअमनी, नाइंसाफ़ी और हर तरफ लाकानूनियत का जो राज है, इस माहौल में आपको यहाँ पे ऐसे ऐसे अरस्तु और अफलातून मिल जाएंगे जिनके सामने अगर आप इस जुल्म और नाइंसाफ़ी और ये महंगाई वगैरह, बिजली की नापैद सूरत हाल, महंगा पेट्रोल और लोगों की आमदनी जो कम हो गई है, वो बेरोज़गारी, हुक्मरानों की अयाशी, इन सारों के बारे में जब आप उनके सामने बात करेंगे, उन अरस्तु और अफलातूनों के सामने, तो वो आपको चुप रहने की ऐसी ऐसी दलीलें ले आएंगे सामने आपके कि आप हैरान और परेशान रह जाएंगे। ये अरस्तु और अफलातून जो हैं वो खुद तो इस सिस्टम के बेनिफिशरी होते हैं। ज़्यादातर वो या तो गवर्नमेंट एम्प्लॉई होंगे, अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉई भी हैं तो उसमें भी स्पेशली जो ग्रेड 17 से ग्रेड 20 और एंड ऑनवर्ड्स, ये जो अफलातून हैं वो उस क्लास से ताल्लुक़ रखते होंगे, या पॉलिटिशियन होंगे। पॉलिटिशियन के जो राइट हैंड्स होते हैं वो होंगे, या करप्ट बिजनेसमैन या किसी भी क्लास से ताल्लुक़ रखते होंगे, लेकिन इलिट क्लास से रखते होंगे, जो इस करप्ट सिस्टम के 110% बेनिफिशरी होंगे। वो आपको फिर समझाएंगे कि इस सिस्टम के ख़िलाफ़ बात करने का कोई फ़ायदा नहीं है। वो आपको समझाएंगे कि अगर बिजली 10-10 घंटे नहीं आती, पेट्रोल आपकी दस्तरस से बाहर हो गया है, खाने पीने के लाले पड़े हुए हैं, तो आपको परेशान होने और आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। इस पे जलने करने की बजाय आप अपने काम पे तवज्जो दें, आप अपनी पढ़ाई पे तवज्जो दें, और आप सर तस्लीम खम करके और मन और हुक्मरानों और ये जो ब्यूरोक्रेसी और अशराफिया है उनकी आप जो है ग़ुलामी करते जाएं। इस तरह के अफलातून और अरस्तु दोस्तों आपको मुल्क में वाफर मिकदार में मिलेंगे। हर तकरीब में, हर गैदरिंग में, हर फैमिली में और हर जगह आपको ये नज़र आएंगे। कोई उनसे जाके पूछे, अल्लाह के बंदो, आप लोगों ने तो किसी भी तरह अपने आप को जो है मुआशी तौर पे मजबूत कर लिया, सिस्टम के बेनिफिशरी भी हैं, करप्शन भी कर रहे हैं, किसी तरह आप जो है दोनों हाथों से, बल्कि मैं कहूँगा कि 2 हाथ और 2 पैर, हर तरीके से आप जो है माल कमा रहे हैं, पैसे कमा रहे हैं, दौलत आपके पास आ रही है, लेकिन इन बेचारे गरीबों को आप जो है चुप रहने का तरीका बताते हो और उन्हें बताते हो कि भाई ये आपके नसीब में लिख दिया गया है, और ये दुनिया वैसे भी जो है काफरों के लिए बनाई गई है, मुसलमानों के लिए है ही नहीं। तो इस दुनिया में जैसे तैसे हम जो हैं वो चुप करके, सर नीचे करके आखिरत की तैयारी करें, और जहाँ पे अपने बच्चों को भूखे भी मारें, गर्मी में भी मारें, हर जो 21वीं सदी के जो टेक्नोलॉजी है, जो फैसिलिटीज़ हैं, उनसे भी अपने बच्चों को, अपनी फैमिली को महरूम रखें, और बस सर तस्लीम खम करके इनके पीछे भागते रहें। इस तरह के अफलातून और इस तरह के जो अरस्तु हैं, इनसे बचना ज़रूरी है नाज़रीन। मैं खुद भी हमेशा कोशिश होती है मेरी कि मैं अपने यूट्यूब चैनल पे, अपने फेसबुक पेज पे, अपने वीडियोस वगैरह जो आर्टिकल्स हैं उसमें पॉजिटिव जो है अपनी तहरीरें लिखूं और मुस्बत चीज़ें फैलाऊं, लोगों में इनकरेज करूं, लोगों को बकअप करूं काम करने के लिए। ये अपनी जगह पे है और ये अभी भी मैं इंशाल्लाह कर भी रहा हूं और करता भी रहूँगा इंशाल्लाह। लेकिन उसके साथ साथ ये नहीं हो सकता कि हम वो लोग बेचारे मिडिल क्लास और गरीब लोग जो भूख में परेशान हैं, जो बिजली से परेशान हैं, जो पेट्रोल महंगा होने से परेशान हैं, ज़रूरियात ज़िंदगी उनके हाथों की दस्तरस से बाहर होती जा रही हैं, उनको हम ये सबक सुनाएं अफलातून बन के कि आप जो है आखिरत की ज़िंदगी तैयारी करें, और हम जो है इस दुनिया के माल मता जो भी है उसमें लूटते रहें, मुल्क और अयाशियाँ करते रहे। इस तरह नहीं होता। इन अरस्तु और अफलातूनों से बचने की ज़रूरत है। 2 चीज़ें हैं करने की, जो महंगाई और जो सिस्टम ख़राब हो गया है हमारा, इसमें एक बात तो तय है कि हमें अपनी मेहनत, अपना फोकस छोड़ना नहीं है। हमें अपनी अर्निंग्स बढ़ाने, अपनी लिविंग स्टाइल जो बढ़ाने में
اس میں ہمیں کوئی کوتاہی نہیں کرنی، نو ڈاؤٹ۔ اگر گھر میں کوئی ایک شخص کما رہا ہے، 6 بندے کھانے والے ہیں، لیکن اس میں 4 میچور بندے ہیں جو کمانے کے لائق ہیں، تو ان کو کسی نہ کسی طرح کمانا چاہیے حلال طریقے سے، یہ بات تو طے ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ کہیں بھی نہیں، یہ کسی بھی طرح مناسب نہیں ہے کہ ہم سر نیچے کر کے، آنکھیں بند کر کے اور بس چپ کر کے جو ہے اپنے کمانے میں لگے رہیں اور اپنا پیٹ پالنے میں لگے رہیں بچوں کو اور سسٹم کو یوں ہی چھوڑ دیں۔ وہ پھر اگر اس طرح ہم کرتے رہیں گے تو آج ہمیں بجلی اور پیٹرول صرف مہنگا ہوا ہے، ہماری دسترس سے باہر گیا ہے۔ اگر ہم اسی طرح چپ کر کے حکمرانوں، اشرافیہ اور مقتدر طبقے کو عیاشی کرنے دیں گے اور ہم ان کے غلام بن کے رہیں گے تو وہ دن دور نہیں جب وہ ہماری سانسوں پہ بھی کنٹرول کر لیں گے، ہمارے لیے سانس لینا مشکل ہو جائے گا۔ تو اس لیے اس کے ساتھ ساتھ اپنی اسکلز بڑھانے، اپنی کہہ لیں کہ ارننگس بڑھانے کے ساتھ ساتھ، اس پہ محنت اور فوکس کرنے کے ساتھ ساتھ ہمیں سسٹم کے خلاف، سسٹم کو بہتر بنانے کے لیے بھی کام کرنا چاہیے۔ جس طرح میں نے پہلے بھی ایک کلپ ریکارڈ کیا تھا جس میں میں نے کہا تھا کہ اسپیشلی وہ کلاس، وہ طبقہ جو اپر مڈل کلاس میں آتا ہے، یا جس کو یہ کہہ لیں کہ روٹی کے لالے نہیں پڑے ہوئے، 2 وقت کی روٹی وہ پیٹ بھر کے کھا لیتا ہے، کوئی نہ کوئی الٹرنیٹو بھی اس کے پاس ہے، تو اس کو معاشرے کی ترقی کے لیے، لوگوں کی بہتری کے لیے، سسٹم کو صحیح کرنے کے لیے اپنا کردار ضرور ادا کرنا چاہیے، آواز بھی اٹھانی چاہیے اور زمین پہ آ کے، گراؤنڈ میں آ کے بھی اس کے لیے کچھ نہ کچھ جو ہے اپنا رول پلے کرنا چاہیے۔ ایک ہمارے یہاں دوسرا جو نیگیٹو پہلو ہے کہ ہم یہ جو افلاطون اور ارسطو ہے، یہ آپ کو ہر چیز کا الٹرنیٹ دے دیں گے کہ بھائی بجلی نہیں ہے تو اس میں جلنے کرنے کی کیا بات ہے، آپ یو پی ایس رکھ لو، یو پی ایس سے گزارا نہیں ہو رہا تو آپ جنریٹر لے لو، جنریٹر بھی پورا نہیں پڑ رہا تو آج کل تو سولر بھی آ گئے ہیں۔ تو اس طرح کی ہر طریقے میں پیٹرول اگر مہنگا ہے تو آپ گاڑی مت رکھو، آپ موٹر سائیکل چلاؤ، موٹر سائیکل افورڈ نہیں کر سکتے تو سائیکل چلاؤ، صحت کے لیے اچھی ہے۔ یعنی آپ کو وہ ہر قسم کے الٹرنیٹ پیش کریں گے اور خود جو ہے اس سسٹم کے پورے بینیفیشری ہیں، عیاشیاں بھی کریں گے اور ہر طریقے سے لوٹیں گے بھی اس ملک کو۔ تو ان ارسطو اور افلاطونوں سے ایک بار پھر میں کہہ رہا ہوں، ان سے بچیں۔ خدا را 2 کام کرنے کے ہیں، اپنی ارننگز، اپنے جو ہے کمائی کا ذریعہ بڑھائیں حلال طریقے سے، اس پہ فوکس کریں اور سسٹم کے خلاف، خراب سسٹم کے خلاف، یہ جو غلامی والا سسٹم ہے، اشرافیہ کے خلاف اپنی آواز اٹھاتے رہیں اور اپنا رول پلے کرتے رہیں۔ تو انشاءاللہ ایک دن آئے گا جب ان کے محلات جو ہیں، یہ اشرافیہ اور یہ جو حکمران ہیں اور یہ مقتدر طبقہ جو ہے، جو ہم سے ٹیکس لے کے ہر قسم کے، سینکڑوں قسم کے بجلی کے بل میں، گیس کے بل میں، پانی کے بلوں میں مختلف قسم کے ٹیکس لے کے وہ ہمارے پیسوں پہ عیاشیاں کر رہا ہے، ایک دن آئے گا انشاءاللہ جو ان کی عیاشیاں اور ان کے دن جو ہے ختم ہو جائیں گے۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ کا بھی ارشاد ہے قرآن میں، جس کا مفہوم یہ ہے کہ کسی بھی قوم میں اگر ہم ان کے آسودہ حال لوگ، یعنی حکمران یا جو بھی ایلیٹ کلاس ہے، اس کو اگر ہمیں تباہ کرنا ہوتا ہے، انقلاب لانا ہوتا ہے، تو اس کو اللہ تعالیٰ ڈھیل دے دیتا ہے۔ تو ان کو ڈھیل ملی ہوئی ہے، لیکن ہمیں یہ سوچنا چاہیے، ہمیں یہ سیکھنا چاہیے، ہمیں اس پہ غور و فکر کرنا چاہیے کہ ہم جو ہے اللہ کی دی ہوئی ڈھیل جو ان کو دی ہوئی ہے، ان سے ہم اپنے لیے بہتری کس طرح لا سکتے ہیں، اس پہ ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔